बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, वेलकम है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में। किसान कार्ड के हवाले से हम आपको अपडेट करेंगे। एक तो किसान कार्ड के फेज़ 3 की पेमेंट जो है वो कब से लगने जा रही है और ये पेमेंट आपको कितनी मिलने जा रही है, और साथ साथ गवर्नमेंट की जानिब से किसान कार्ड की जो अब रकम जमा होनी है, जो आपको कुछ अरसा पहले यानी कि 5 से 6 महीने पहले दी गई थी मई के महीने में, वो पेमेंट अब रिवर्स होना शुरू हो चुकी है, किसानों से जमा होना शुरू हो चुकी है। तो ये पेमेंट आप कब से कब तक जमा करवा सकते हैं और इसके बाद आपको न्यू पेमेंट कितने अरसे के बाद मिलेगी, और इसके साथ ही जो गवर्नमेंट की जानिब से ऐलान किया गया था किसानों को रिलीफ देने का, तो ये इनामात की सूरत में दिए जाएंगे और इसका तरीका कार क्या होगा, इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। और जो लोग ये पूछ रहे हैं कि हम न्यू किसान कार्ड बनवाना चाहते हैं तो वो किस तरीके से बनेगा, इसके बारे में भी हमें बताया जाए, और इसकी जो अप्लाई की डेट है वो क्या है, कब हम बनवा सकते हैं, तो इसके बारे में भी आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ख़िलाफ़ ऐलान किया गया है। इसके तहत किसान कार्ड की अप्लाई की जो डेट है वो अभी एक्सटेंड हो चुकी है। आप नवंबर के महीने तक आसानी से फेज़ 3 में अप्लाई कर सकते हैं। फेज़ 2 गुजर चुका है, आप जो है फेज़ 3 आ चुका है। फेज़ 3 के लिए अप्लाई करने का तरीकाकार बिल्कुल आसान है। इसके लिए आपको करना ये होगा कि आप अपने मोबाइल के मैसेज ऑप्शन में आ जाएं। इस सिम से जो सिम आपके इस शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर है, जो शनाख्ती कार्ड आप सेंड कर रहे हैं, तो करना ये है कि सबसे पहले आपने मैसेज ऑप्शन में जाकर लिखना है PKC, और ये भी इंग्लिश के बड़े हरूफ तहजीब जो होते हैं यानी कि कैपिटल लेटर इनमें लिखना है। आपने PKC लिख कर स्पेस देनी है और इसके बाद अपना शनाख्ती कार्ड नंबर बगैर स्पेस के लिखना है, यानी जिसके दरमियान जो डैशेज होते हैं वो नहीं लगाने। जैसे ही आपने अपना मुकम्मल शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है, इसके बाद शनाख्ती कार्ड नंबर को आपने 8070 पर सेंड करना है, यानी कि 8070 पर जैसे ही आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर सेंड करेंगे तो इसके बाद 2 घंटे के अंदर अंदर आपको एक जवाबी मैसेज जो है वो मौसूल होगा। आपकी दरख्वास्त फॉरवर्ड हो चुकी है, आपको इसकी तस्दीक के मुतल्लिक जो है जल्द से जल्द आगाह किया जाएगा। इसके बाद आपने तस्दीकी मैसेज का इंतज़ार नहीं करना। आपको 4 से 5 दिन के अंदर अंदर अगर आपके पास कब्ज़ाई ज़मीन मौजूद है, वो नादरा से जो है वेरीफाइड है, यानी कि P इदारे के ऑफिस से भी वेरीफाइड है, बायोमेट्रिक तस्दीक आपकी हो चुकी है, मुकम्मल कवायद आपके फाइनल हैं, तो इस सूरत में आपको 4 से 5 दिन के अंदर अंदर किसान कार्ड मिल जाएगा। हाँ, बाज़ औक़ात जो डाक का पता होता है इसमें डिले की वजह से, या बाज़ औक़ात किसान कार्ड डाक में आके पड़ा रहता है, तो इस वजह से भी आपको थोड़ा डिले का सामना करना पड़ सकता है। बहरहाल 10 दिन के अंदर अंदर आपको ये किसान कार्ड मिल जाएगा। और जो न्यू किसान कार्ड मिलेंगे, जो लोग ये पूछ रहे हैं कि किसान कार्ड जैसे हमें न्यू मिलते हैं तो इसके बाद इनमें पेमेंट कब से आती है, तो नाज़रीन मोहतरम, इसका तरीक़ाकार ये होता है जैसा कि आप गवर्नमेंट की जानिब से ऐलान किया जा चुका है कि आप अपनी पहले वाली जो पेमेंट है वो जमा करवाएं और न्यू पेमेंट वसूल करें। तो जब आप न्यू पेमेंट वसूल करने की डेट आपके पास मेंशन हो जाती है, आ जाती है, इससे अगर 4 से 5 दिन पहले आपको किसान कार्ड मिल जाता है तो आपके किसान कार्ड में फौरी तौर पर पेमेंट भी ट्रांसफ़र हो जाएगी। लेकिन अगर पेमेंट को जारी हुए 10 से 15 दिन गुजर जाते हैं और इसके बाद आपको किसान कार्ड मिलता है, तो आपको वो 6 महीने वाली जिसे शशमाई किस्त कहते हैं वो नहीं मिलेगी, बल्कि इससे अगली किस्त आएगी, वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र जो है की जाएगी। हाँ, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका डाटा जो है पहले से गवर्नमेंट के पास पड़ा होता है और किसान कार्ड लेट में मिलता है, तो उनका क्योंकि डेटा पहले से ऑनलाइन हो चुका होता है, तो वो लोग अगर बेशक महीने के बाद भी अप्लाई करते हैं, किसान कार्ड वसूल करते हैं, तो उसके बावजूद भी जो पेमेंट है इनके अकाउंट में जमा करवा दी जाती है। अब बात करेंगे हम उन लोगों को मुतल्लिक जो ये पूछ रहे हैं कि हम किसान कार्ड वाले पैसे कब जमा करवाएं, और फिर जो नए पैसे हैं, जो नई किस्तें हैं, हमें कब से मिलना शुरू होंगी। तो नाज़रीन मोहतरम,
اس وقت گورنمنٹ کی جانب سے جو اعلان کیا جا چکا ہے اس کے مطابق تو 15 اکتوبر سے لے کر 30 اکتوبر تک آپ نے پیمنٹ جمع کروانی ہے، لیکن اس میں اضافہ ہوگا اور آپ کو یہ چیز ہم کلیئر کرتے چلیں کہ آپ یہ پیمنٹ 15 اکتوبر سے لے کر 15 نومبر کے درمیان اس ایک مہینے میں آپ نے جمع کروانی ہے۔ اور اس کے بعد جو پیسے ملنے کی شرح ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہی آپ اپنی یہ پیمنٹ بینک آف پنجاب میں یا بینک آف پنجاب کی ایپ کے ذریعے سے جمع کروا دیں گے، اس کے 24 گھنٹے کے اندر آپ کی جو نئی پیمنٹ ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے گی، اور آپ یعنی ایک دن مثال کے طور پر اگر آپ 15 اکتوبر یعنی آج سے پیمنٹ جمع کرواتے ہیں تو آپ کی جو نیو پیمنٹ ہے وہ 16 اکتوبر کی صبح سے ہی آپ کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دی جائے گی، اور آپ 16 اکتوبر سے اپنی پیمنٹ جو ہے وہ وصول بھی کر سکتے ہیں۔ اور جو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اب ہمیں پیمنٹ کتنی ملے گی، تو ناظرین اس وقت پیمنٹ میں اضافے کی کوئی بھی ہمارے سامنے نئی خوشخبری نہیں آئی ہے، نئی پیش گوئی نہیں آئی ہے۔ اگر اس میں کوئی نئی پیش گوئی آتی ہے تو ہم آپ کو اس کے متعلق آگاہ کر دیں گے۔ اب اگر بات کی جائے اس کے متعلق، جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ انعامات کا کیا کہا جا رہا ہے کہ ہم اپنی پیمنٹ جمع کروائیں اور پھر ایک قرعہ اندازی کی جائے گی انعامات کے لیے، تو اگر آپ اس وقت قرعہ اندازی میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی جو پیمنٹ ہے وہ 15 اکتوبر سے لے کر 30 اکتوبر کے درمیان لازمی جمع کروانی ہوگی۔ جیسے آپ 30 اکتوبر تک پیمنٹ جمع کروا دیں گے تو اس کے بعد جو 4، 5 یا 6 نومبر کو کسی بھی تاریخ کو ایک قرعہ اندازی ہوگی جو کہ ڈیجیٹل قرعہ اندازی ہوگی، اور اس میں جو بھی لوگ ہیں کسان کارڈ رکھنے والے ہیں، 1 لاکھ کسان کارڈ رکھنے والے لوگوں میں سے 10 سے 12 لوگ ہیں جن کو انعامات سے نوازا جائے گا، اور انعامات میں مختلف قسم کی زرعی مشینری شامل ہوگی جس کی مالیت 50,000 سے لے کر 5 لاکھ کے درمیان رکھی جائے گی۔ اس طریقے سے آپ جو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم انعامات کے لیے اپنا اندراج کس طریقے سے کروائیں گے، ہم نے کس طریقے سے اس میں شامل ہونا ہے، تو ناظرین محترم اس کے لیے کوئی نیا اندراج نہیں ہے، کوئی نئی اپلیکیشن نہیں ہے، کوئی نیا طریقہ کار نہیں ہے، بس اس میں جو ہے صرف ایک ہی طریقہ کار ہے کہ آپ نے اپنی جو پہلے والی پیمنٹ ہے وہ 30 اکتوبر تک ہر صورت میں جمع کروانی ہے تاکہ آپ کو اس قرعہ اندازی میں شامل کیا جا سکے۔ یاد رکھیں قرعہ اندازی کی جو اس وقت اپڈیٹ آ رہی ہے وہ 4، 5 اور 6 نومبر کی آ رہی ہے، لیکن وہ اس صورت میں آ رہی ہے کہ 30 اکتوبر تک پیسوں کی ڈیٹ ہوتی ہے، لیکن کیونکہ یہ چیز اس وقت بالکل فائنل ہے کہ 30 اکتوبر تک پیسے جمع نہیں ہو سکتے اور نہ ہی یہ ممکن ہے، تو یہ پیسے 15 نومبر تک جمع ہوں گے، اور اگر 15 نومبر تک پیسے جمع ہوں گے تو پھر 17، 18 اور 19 نومبر کی جو ڈیٹ ہے وہ مینشن کی جائے گی، اس کے تحت انعامات کا اعلان کیا جائے گا۔ لیکن یاد رکھیں یہ جو انعامات ہیں یہ اوپن نہیں ہوں گے، نہ آپ کے سامنے ان کی قرعہ اندازی ہوگی، بس جو لوگ ڈیجیٹل انعامات میں شامل ہو جائیں گے، جن کے انعامات نکلیں گے، ان لوگوں کو بذریعہ ان کے موبائل نمبر آگاہ کیا جائے گا، اور پھر وہ اپنے ضلعی انتظامیہ یا اپنے ڈی سی آفس یا اے سی آفس سے اپنے انعامات حاصل کر سکیں گے۔ تو یہ تھی آج تک کی کسان کارڈ کے متعلق دلچسپ اور اہم معلومات۔ اللہ حافظ۔